औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत चैनल को। यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ। आज पहला दिन जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा का एज चीफ ऑफ जस्टिस पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के लिहाज से उनका पहला दिन था और उन्होंने पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की तारीख ही बदल कर रख दी। मुझे याद है इससे पहले जब पनामा केस आया तो उस वक्त के भी कुछ जज साहिबान ने कहा था कि हम इसको लाइव कवरेज देंगे, लेकिन उसके बावजूद वो उसको लाइव कवरेज देने में नाकाम रहे। और फिर उसका जो फैसला आया वो तारीख का एक मुतनाज़ा तरीन फैसला था। लेकिन इस पे मैं थोड़ी सी बात ज़रूर करूँगा। लेकिन जो आज मेरा जो मौक़िफ़ है जिसमें मैं बात करना चाहता हूँ कि जब ऑडियो कॉल्स पर बढ़ बढ़ कर बातें करने वाले लोग आज आखिर लाइव कैमरे के सामने क्यों हड़बड़ा रहे थे। एक वो वकील जो पाकिस्तान के बहुत बड़ा वकील है, ख्वाजा अहमद तारिक रहीम, जो कि पाकिस्तान के गवर्नर पंजाब भी रह चुके हैं। आज उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो बिल्कुल बहुत ही मौदबाना थी। उनको किसी भी बात की समझ नहीं आ रही थी कि आखिर मैं इस पे बात करूं तो क्या करूं। जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा साहब ने बड़ा ही अच्छा मैसेज दिया कि उनके अपने दाएं और बाएं जो सीनियर मोस्ट जज थे उनको उन्होंने बैठाया, जिनमें मुनीब अख्तर और जस्टिस सरदार तारिक साहब भी मौजूद थे। जस्टिस मुनीब अख्तर जो कि हमेशा से अपना जस्टिस उमर ता बंदयाल साहब के फेवरेट जस्टिस रहे हैं, उनके हर बेंच का वो हिस्सा रहे हैं। उनको उन्होंने अपने बिल्कुल साथ वाली नसीहत देकर ये बावर करवाया पूरे सुप्रीम कोर्ट पर और पूरे पाकिस्तान को कि जिस बंदे का जो मनसब और जो उसका मकाम बनता हो उसको मिलना चाहिए, वो चाहे मुझे क्यों ना ही मिला हो, मुझे उसकी परवाह नहीं है। जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा को भी उमर ता बंदयाल के बिल्कुल इसी साइड वाली कुर्सी पे बैठना चाहिए था जहाँ पर आज सरदार तारिक साहब मौजूद थे या मुनीब अख्तर साहब मौजूद थे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया गया। मैं सलाम पेश करता हूँ अपना कादी फ़ाइज़ ईसा साहब को कि उन्होंने एक ऐसे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को लाइव दिखाने का फैसला किया है जो कि पाकिस्तानी तारीख का एक मुतनाज़ा तरीन बिल था और मुतनाज़ा तरीन कानून था। और इसमें जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के रिमार्क्स बड़े दिलचस्प रहे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने बड़े अच्छे सवालात उठाए, आयशा मलिक साहिबा ने बड़े अच्छे सवालात उठाए, मंदोखेल साहब बोले, जस्टिस अतर मीनुल्लाह ने अपने ख्यालात का इज़हार किया और तमाम सवालात का जवाब देने में ख्वाजा अहमद तारिक रहीम सब पूरी तरह से हमें आज तो कम अज़ कम वो नाकाम नज़र आए। और इसी दौरान फिर एक जज साहब ने थोड़ी सी मुदाखलत करके उनका हौसला बढ़ाया। वो जज साहिबान कौन थे, इस पे बात करनी है। और बात करनी है मैंने एक और बड़े ही अहम मुद्दे पर, बड़े अहम निकात की तरफ जो आपका थोड़ा आज मैं ध्यान लेके जाऊंगा। और थोड़ा सा जब आप तारीख के पीछे जाएंगे तो आपको कुछ मेरी बात ज़रूर समझ आ जाएगी। और वो बात क्या है, वो बात है पनामा केस को लेकर और एक कानूनी नुक्ता मैं उठाऊंगा और आपने मुझे ये बताना है कि ये जो मैंने कानूनी नुक्ता उठाया है क्या यह मेरा कानूनी नुक्ता बनता है या कि बिल्कुल एक बेबुनियाद बात है। लेकिन सबसे पहले अपने दोस्तों से गुजारिश है और मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं कि वो मेरे वीडियोस के साथ साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर रहे हैं। उनकी मोहब्बत है और उनका एहतराम मेरे दिल में हमेशा रहेगा। अपने कमेंट्स में फिर आज कहता हूँ जो आप व्हाट्सएप पर कमेंट्स करते हैं वही आप यूट्यूब की जब वीडियो आप देख रहे होते हैं तो उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स होता है उसमें कमेंट किया करें और वीडियो को लाइक भी किया करें, ताकि वो फिर मेरा भी हौसला बढ़े, मुझे भी समझ आए। मुझे तनकीद का भी क्यों ना सामना करने पर मैं इस पे नहीं घबराता हूँ, बल्कि मैं समझता हूँ ये कि इंसान की इस्लाह होती है किसी पर भी तनकीद करना। मुझे याद है कि चंद महीने पहले ख्वाजा अहमद तारिक रहीम साहब की 2 से 3 वीडियो और उनकी फैमिली की वीडियोस भी अपना पूरी दुनिया ने देखी, ऑडियो सॉरी। और इतनी वो बड़बड़ा के और इतने बाहिम्मत और इतने बारोब तरीके से वो गुफ्तगू कर रहे थे। लेकिन आज उनका जो गुफ्तगू का तरीका था अदालत के अंदर, वो मैंने भी देखा है, वो पूरे पाकिस्तान में देखा है। वो पूरी तरह से हड़बड़ाए हुए थे और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल से हट कर वो दलाइल दे रहे थे। तो फिर जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने उनका ध्यान दिलवाया कि देखें ये वो बिल है जो आपने पेश किया, आपका बिल है जिसके ऊपर आज हम बैठे हैं। उनका कहने का मतलब ये था कि पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार का ये बिल है जो कि हमारे अदालत में पेश किया गया और अदालत ने इसको अप्रूव किया और अदालत ने फैसला किया कि इसको हम बाकायदा से एक बड़ा बेंच जो है तश्कील देकर इस पे बात करेंगे। जबकि ख्वाजा अहमद तारिक रहीम कह रहे थे बार बार कि इस बेंच ने, इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच ने इसका फैसला कर दिया है
تو قاضی صاحب نے کہا کہ میں بالکل مانتا ہوں فیصلہ کیا ہے، اور یہ وہ فیصلہ تھا جس کو تقریباً 3 یا 4 جج صاحبان نے اس کا فیصلہ کیا۔ ہمارے بینچ میں آج بھی کچھ جج صاحبان ایسے بیٹھے ہیں جنہوں نے اس کو پہلے سنا ہے کیس کو، اور آج اس میں وہ لوگ بھی بیٹھے ہیں جنہوں نے اس کیس کو نہیں سنا۔ یہ بڑا ہی سیریس میٹر ہے پاکستان کا، اور اس کو پورے بینچ کو فیصلہ کرنا چاہیے۔ بینچ اگر اس کی مخالفت میں کوئی فیصلہ دیتا ہے تو پاکستانی قوم کو اور اداروں کو اس کو ماننا ہوگا، اگر اس کی فیور میں فیصلہ دیتا ہے تو بھی ماننا ہوگا۔ یہاں پر ایک دلچسپ صورتحال اس وقت پیدا ہوگی کہ جب جسٹس عائشہ ملک، اطہر معین اللہ اور جسٹس منصور علی شاہ نے خواجہ احمد طارق رحیم صاحب کو کچھ سوالات کیے تو ان کا جواب نہیں دے پا رہے تھے، کیونکہ وہ بار بار وہی پرانی باتیں دہرائے جا رہے تھے۔ تو ان جج صاحب نے کہا کہ اس بل پر بات کریں، مدعے سے ہٹ کر بات نہ کریں، جس موضوع پر جو سوال آپ سے کیا جا رہا ہے اس کا جواب دیں۔ اور وہاں پر بھی وہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی اور کافی ہڑبڑائے ہوئے تھے، بڑے دھیمے انداز میں گفتگو کر رہے تھے۔ وہاں پر جو دلچسپ واقعہ پیش آیا ہے کہ وہاں پر جسٹس منیب اختر نے کچھ ریمارکس خواجہ احمد طارق رحیم صاحب کو سمجھانے کی کوشش کی اشاروں میں، اور انہوں نے ان کو واضح کیا کہ آپ جو دلائل دے رہے ہیں ان کا تو یہ میرٹ بنتا ہے یا کہ یہ میرٹ بنتا ہے۔ تو خواجہ طارق رحیم سمجھ گئے کہ جسٹس منیب اختر جو کہ اس وقت بینچ کا حصہ تھے، انہوں نے مداخلت کر کے ان کا دھیان ایک دوسری طرف دلوایا۔ تو پھر جسٹس جو تھے خواجہ احمد طارق رحیم جو کہ وکیل ہیں، گورنر پنجاب بھی رہ چکے ہیں، ان کا حوصلہ بڑھا اور پھر تھوڑا سا وہ ان کی جو آواز میں گرج آئی، لیکن اس کے بعد جب قاضی فائز عیسیٰ نے ان کو پھر ٹوکا کہ آپ پھر موقف سے ہٹ کر آپ پھر دوسری طرف جا رہے ہیں، تو انہوں نے آہستہ سے جسٹس منیب اختر کی طرف دیکھا، اور جسٹس منیب اختر صرف یوں اور بڑے غصے کے عالم میں پورے بینچ کے دوران بیٹھے رہے، اور پھر دوبارہ انہوں نے بات نہیں کی۔ یہ ہیں وہ ذاتی رائے، یہ ہیں وہ ذاتی اختلافات جو جج صاحبان کے اندر ہیں، پاکستانی اداروں کے اندر ہیں۔ جب تک یہ ٹھیک نہیں ہوں گے تو پاکستانی قوم کو ایک سیدھا راستہ کیسے ملے گا؟ دیکھیں، جب عدالت کوئی بھی فیصلہ کرتی ہے، ایک مجرم اس کے سامنے کھڑا ہے، اس مجرم نے ایک بندے کو قتل کیا ہے، لیکن وہ ایک چوری کے الزام میں آپ کی عدالت میں کھڑا ہے، تو آپ اس کو صرف چوری کی سزا دیں گے، نہ کہ اس پر اس قتل کا مقدمہ جو کہ کوئی ایف آئی آر نہیں ہے، کوئی اس پہ ایسا کوئی یعنی کہ اس کے خلاف ایسا ثبوت نہیں ہے۔ آپ کو اپنے تئیں آپ کے کان میں کوئی بتاتا ہے کہ اس کو یہ سزا دی جا سکتی ہے، اس نے شاید یہ جرم کیا ہو۔ یہ میں پاناما لیکس کی بات کر رہا ہوں، جب آپ نے اقامہ پر میاں نواز شریف کو نااہل کیا تو اقامہ کا کیس تو آپ کے پاس تھا ہی نہیں، آپ کے پاس تو پاناما کا کیس تھا۔ یہی وہ حربے تھے جو آج خواجہ احمد طارق رحیم جو تھے وہ بار بار اداروں کو اور جو جج صاحبان کے ان کو تھوڑا سا ورگلانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن وہ یہ کہہ رہے تھے وہ مدعا نہیں، یہ مدعا جو ہماری ٹیبل پہ پڑا ہے، جو بات ہمارے سامنے پڑی ہے، اس پہ بات کریں۔ کیا یہ جو بل ہے اس کا جو اختیارات ہے وہ کہاں تک ہیں؟ کیا پارلیمان جو ہے وہ کیا اس کو پاس کر سکتی ہے؟ اور اگر کر سکتی ہے تو کیا سپریم کورٹ کے پاس یہ اختیارات موجود ہیں کہ وہ کسی بھی بل کو ختم کر سکتی ہے یا کہ منظور کر سکتی ہے؟ تو خواجہ طارق رحیم آج کی سماعت تک کم از کم جج صاحبان کو متاثر نہیں کر سکے، اور ابھی تک اس کی ہیرنگ جاری ہے۔ میری لائٹ چلی گئی تھی تو میں کافی جو ہے نا اس میں سے وہ ہیرنگ دیکھ نہیں سکا۔ میرے پاس جتنے 2-4 پوائنٹ تھے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ کسی بھی جج کو کبھی بھی یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ ایک جرم ایک بندہ آپ کے پاس حاضر ہوا ہے اور دوسرا جرم چاہے اس نے کیا ہی کیوں نہ ہو، آپ اس پر اس کی سزا دے دیں اور اس کے خلاف اس کی ایف آئی آر نہ ہو۔ اس کی باقاعدہ اس پر ایف آئی آر کی جاتی ہے، اس کا ٹرائل کیا جاتا ہے، پھر جا کے اس پر اس کو فیصلہ دیا جاتا ہے اور کسی بھی سزا کا وہ بندہ مستحق ہوتا ہے۔ لیکن میاں نواز شریف کے ساتھ بالکل بھی ایسا نہیں کیا گیا۔ صرف اور صرف پاناما کے کیس کو لے کر اقامہ کا مدعا ہی نہیں تھا عدالت میں، اور عدالت نے ان کو نااہل بھی قرار دیا اور تاحیات نااہل بھی قرار دیا۔ اب بہت سے ایسے معاملے ہیں جو سامنے آئیں گے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ عمر عطا بندیال صاحب جاتے جاتے پاکستان تحریک انصاف کو ایک ایسے گڑھے میں دوبارہ سے پھینک گیا جہاں سے نکلنا اب ان کے لیے بہت ہی مشکل بنا دیا انہوں نے۔ اور میں آپ کو پھر چیلنج کرتا ہوں کہ عمر عطا بندیال صاحب جو کہ ہمارے چیف جسٹس رہے ہیں، ہمارے لیے بڑے باعزت ہیں، پاکستان کے ایک باوقار عہدے پر وہ فائز رہے ہیں، ان کا احترام ہم پر لازم ہے، لیکن احترام ہمیشہ کسی بھی جج کے فیصلوں کے مطابق جو تاریخ ہے اس کا پھر فیصلہ کرتی ہے کہ اس جج کو تاریخ میں کون سا حصہ دیا جائے۔ جسٹس منیر ہمارے پاس موجود ہیں، جسٹس مولوی مشتاق کے فیصلے ہمارے پاس موجود ہیں، اور آج تاریخ ان کو کس طرح سے
याद किए हुए, ये मैं भी जानता हूँ और ये आप भी जानते हैं। चैनल को सब्सक्राइब किया करें, बात समझ आए तो दोस्तों के साथ शेयर कर किया करें और लाइक ज़रूर किया करें। कमेंट जो हैं वो यूट्यूब के चैनल के ऊपर किया करें, ना कि व्हाट्सएप के ऊपर किया करें। आपकी मोहब्बत, पाकिस्तान जिंदाबाद, मेरे इदारे पाइंदाबाद। और जस्टिस कादी फायद ईसा साहब को मैं सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने इतने अहम और इतने मुतनाज़ा केस को फुल बेंच बनाने के साथ साथ पूरी कौम के सामने खोल कर रख दिया है। अब ये आने वाला फैसला, जो आने वाला वक्त फैसला करेगा कि ये फैसला क्या होता है, और तारीख में ये फैसला हमेशा के लिए अमर हो जाएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, मेरे इदारे पाइंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम।